अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एक बहस जो पाकिस्तान में इस वक्त सोशल मीडिया पर ख़ास तौर पर चल रही है। सोशल मीडिया क्योंकि हर कोई अपनी राय वहाँ पे दे सकता है, हर कोई अपना तज्ज़िया वहाँ पे दे सकता है, हर कोई अपनी सोच वहाँ पे दे सकता है। वो मौजूदा हुकूमत की जो पॉलिसियाँ हैं उसको ज़ाहिर है हर हुकूमत में ऐसा होता है, कुछ उसमें हक़ में दलाइल दे रहे होते हैं और कुछ उसके खिलाफ भी जा रहे होते हैं। लेकिन यहाँ पे इस हुकूमत के अंदर जो इस हुकूमत के इत्तेहादी हैं, जो इस हुकूमत को सपोर्ट करते हैं, एक पॉलिसी पर वो भी बहुत ज़्यादा तनकीद कर रहे हैं। हक में ट्वीटें कर रहे हैं और आवाज़ें दे रहे हैं जनाब इसहाक डार साहब को। वो समझते ये हैं कि इन मुश्किल तरीन हालात में इसहाक डार साहब जो हैं वो पाकिस्तान की इकॉनमी सीधे ट्रैक में ला सकते हैं। तजुर्बा है उनका 2 दफ़ा, इससे पहले भी कई दफ़ा हम कह चुके हैं। एक दफ़ा जब पाकिस्तान पर मुआशी पाबंदियाँ लगाई गई, तो पाकिस्तान ने एटॉमिक पावर के धमाके किए इंडिया के धमाकों के खिलाफ। उस वक़्त उन्होंने मुश्किल तरीन वक़्त में सरताज अज़ीज़ साहब थे शायद उससे पहले वज़ीर ख़ज़ाना, तो इसहाक डार साहब जो कॉमर्स के वज़ीर थे, तो उन्हें फिर मियाँ साहब इस तरफ लेके आए और उन्होंने बड़ी खुश उसलूबी से ये काम सरअंजाम दिया। दूसरी दफ़ा 2013 के इलेक्शन के बाद इसहाक डार साहब ने इस मुल्क को जैसे आगे चलाया, आसिफ अली ज़रदारी साहब से जब हुकूमत ली थी, बहुत ज़्यादा हालात ख़राब थे, बहुत सारे चीज़ों में हालात ख़राब थे, वो आप मुझसे बेहतर जानते हैं, बार-बार आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। इसहाक डार साहब वो इंसान हैं, 1974 में उन्होंने इंग्लैंड से चार्टर्ड अकाउंटेंट किया था। बहुत थोड़े ही अरसे में करने के बाद वो इंग्लैंड से चले गए लीबिया में और कर्नल कज़ाफ़ी की हुकूमत में उन्होंने ये जो उस वक़्त नया-नया तेल उन लोगों के पास आया था, तो वहाँ पे जो 2-4 साल उन्होंने 2 साल शायद माइनस प्लस वहाँ पे किया काम और उनकी जो डायरेक्शनें थी, उनके जो मामलात थे, वो सीधे किए। ज़ाहिर है जवानी थी इसहाक डार साहब की और उनको बहुत ज़्यादा प्रेशर था कि आप यहाँ पे रहें और इस मुल्क में काम करें क्योंकि आपका मतलब इस मुल्क में अब 2 साल 3 साल काम करने के बाद मज़ीद आपको काम करना चाहिए और बहुत ज़्यादा पैकेज, बहुत ज़्यादा सहूलतें। लेकिन शायद उन दिनों में वालदा साहबा उनकी ठीक नहीं थी, पाकिस्तान आए तो फिर जब वो वालदा साहबा के बाद वाला साहब का सहारा भी ज़ाहिर है बेटा होता है, तो उन्होंने मुनासिब फ़ैसला किया और अच्छा फ़ैसला किया, वो पाकिस्तान में रहकर पाकिस्तान की खिदमत करेंगे। फिर पाकिस्तान में जैसे भी चीज़ें आती जाती रहीं और वो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, अंधाधुंध मोहब्बत करते हैं और मैं ये बात दावे से कह सकता हूँ कि इसहाक डार साहब जो है वो पाकिस्तान का 1 रुपया भी किसी गलत डायरेक्शन में नहीं जाने दे सकते। मियाँ मोहम्मद नवाज साहब के दौरे हुकूमत में दूसरी दफ़ा क्या प्रॉब्लम था, क्या मसला था? मैं आपको बड़ी सादे लफ्ज़ों में बात बताता हूँ। मसला पैसों का था कि कुछ कुत्ते कुछ ताकतवर कुत्ते जो हैं वो उनसे हर किस्म के पैसे निकलवाना चाहते थे। जो कि उनका राइट है, वो किसी भी ले सकते हैं, लेकिन इसहाक डार साहब से निकलवाना या इसहाक डार साहब से बजट लेना बड़ा काफ़ी मुश्किल था। उनको बताना पड़ता था या उनको दिखाना पड़ता था किस लिए चाहिए, क्यों चाहिए। अगर फ़र्ज़ किया कि एक पैसा जो है सेहत का है, तो वो सेहत में लगना चाहिए, वो किसी दूसरे इदारे में क्यों जाए या कैसे जाए। ये वो इख्तिलाफ़ात थे जो इसहाक डार साहब के उस वक़्त के जो ताकतें थी उनके साथ हुए और वो ताकतें अब भी हैं। और इसहाक डार साहब के जो ऊपर केस बनाए गए हैं, वो केस इंतहाई फ़ज़ूल केस कि उन्होंने अपनी रिटर्न जमा नहीं कराई, 1981 से रिटर्न जमा नहीं करवाई। इसहाक डार साहब एक ऐसे इंसान हैं कि उन्होंने वो रिटर्नें भी जमा करवाई हैं जब वो पाकिस्तान में मौजूद नहीं थे। अगर आप मौजूद ना हो पाकिस्तान में, तो आपके पास बड़ा सिंपल है कि आप जहाँ पे रह रहे हैं, वहाँ पे जो काम कर रहे हैं, वहाँ की रिटर्नें दिखा दें, जी मैं तो यहाँ पे रह नहीं रहा था, मैंने काम नहीं किया। जी मैं कुवैत में रह रहा था, मैं हॉल में रह रहा था, इंग्लैंड में रह रहा था, मैं अपनी रिटर्नें आपकी यहाँ पे दे देता हूँ आपको। एक ही रिटर्न जमा करवाइए। जमा ना करवाना तो बहुत दूर की बात है, उन्होंने 20 मिनट 20 सेकंड भी रिटर्न लेट जमा नहीं करवाई होंगी। और फिर अगर फर्ज किया कि अगर ऐसा उन पे इल्जाम है तो कितना मुश्किल काम है। वो मौजूदा हुकूमत में पिछले दूसरी टर्म में वो सेनेटर है। अब अंदाजा करें कि वो सेनेटर हैं, लेकिन अभी तक उनकी हुकूमत है, वो अभी भी आके वापस हल्फ उठाकर खिदमत सर अंजाम नहीं दे सकते। अब क्यों नहीं दे सकते? छोटी मोटी बातें करेंगे तो वो एक और बात है, लेकिन ज्यादा बेहतर आप लोग समझते हैं। अच्छा, लेकिन कितना मुश्किल काम है। अब बहुत सारी चीज़ों में सो मोटो नोटिस लिए जाते हैं ना, तो इस पे सो मोटो नोटिस लिया जाएगा। एक सेनेटर साहब हैं, उन पे ये केस है, पाकिस्तान की बेहतरीन खिदमत कर चुके हैं, ट्रैक रिकॉर्ड उनका वन ऑफ द बेस्ट है। एशिया के अच्छे वज़ीर ख़ज़ाना में उनमें उनको अवार्ड मिले हुए हैं। तो 5 मिनट का काम है, एफबीआर को बुला लें, उनसे पूछिए रिकॉर्ड लेके आएँ जी, हमें आधे घंटे में बैठे हैं, यहाँ से कितना दफ्तर दूर है जी सुप्रीम कोर्ट से? होगा जी 25 मिनट से 20 आने-जाने में कितना टाइम लगेगा? 1 घंटा, सवा घंटे के अंदर रिकॉर्ड लेके आ जाएँ। इसहाक डार जब से पैदा हुए तब से लेके रिकॉर्ड लेके आ जाएँ।
اور 15 منٹ میں ریکارڈ لے کے آ جائیں, 20 منٹ میں فیصلہ کر دیں کہ اگر واقعی وہ بندہ مجرم ہے, اس نے جمع نہیں کروائے تو اس کو سزا دے دیں, اور اگر نہیں تو پھر بلائیں ان کو جنہوں نے یہ کیس بنوایا ہے. سر دیکھیں بات یہ ہے, اب اس ملک کی خاطر جو ظلم اور زیادتی بہت طاقتور حلقوں میں سے جن لوگوں نے اسحاق ڈار صاحب کے کر لی, وہ کر لی زیادتی, ہوگی زیادتی. اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ زیادتی نہیں ہوئی, اس ملک کے 22 کروڑ 24 کروڑ 26 کروڑ عوام کے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے. اس ملک کے ٹیکس پیئر جو لوگ ہیں ان کے ساتھ زیادتی ہوگی, اس ملک کے بزنس مین لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوگی, اس ملک کے غریب رکشہ اور غریب ڈرائیور کے ساتھ زیادتی ہوگی, کیونکہ اسحاق ڈار کی غیر موجودگی میں جو تباہی ہوئی پچھلے 3.5 سال میں, اور اب بھی کہا جا رہا ہے کہ جو تباہی ہو رہی ہے اس کے ذمہ دار وہ لوگ ہیں جنہوں نے اسحاق ڈار پر جھوٹے کیس بنائے, صرف اس لیے کہ وہ ان کو پیسے نہیں دے رہے تھے, صرف اس لیے وہ ان کی بات نہیں مان رہے تھے, صرف اس لیے کہ وہ کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہتے تھے جو میرٹ پر ہو. یہ قصور تھا اسحاق ڈار صاحب کا. تو اگر یہ قصور سرزد ان سے ہو گیا ہے تو اس کا بہترین طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اب جنہوں نے یہ کام کیا تھا وہ اس کی سادی سی ایک معافی مانگے, سادی سی معافی مانگے اس عظیم انسان سے, اس کو واپس لائے, ہاتھ جوڑے اور کہیں کہ یہ آپ کا ملک ہے, خدا را اس ملک کو ٹھیک کرے, آپ جو کرنا چاہتے ہیں کریں لیکن اس ملک کو ٹھیک کرے, سمپل. اور اس سے علاوہ اس کا کوئی حل نہیں ہے. جب تک اسحاق ڈار سے آپ معافی نہیں مانگتے اور ان کو واپس نہیں بلاتے, وہ کیسے آئیں گے, کیسے آئیں گے؟ اب بھی جب ان کی حکومت آئی ہے تو وارنٹ جاری ہو گئے اسحاق ڈار صاحب کے. مطلب مقصد کیا ہے کہ ڈار صاحب واپس نہ آئے, واپس آ کے اس ملک کی خدمت نہ کریں, اس ملک کی اس عوام کی خدمت نہ کریں. کیا کچھ قوتیں ابھی بھی ایسی ہیں جو موجودہ حکومت سے بھی زیادہ طاقتور ہیں کہ اپنی حکومت میں وہ واپس نہیں آ رہے, جو کہ ایک لوگوں کی بہت بڑی ڈیمانڈ ہے. آپ جا کے دیکھیں سوشل میڈیا پہ, معیشت کا جادوگر کہہ رہے ہیں, معیشت کا مغل اعظم کہہ رہے ہیں, معیشت کا امیتابھ بچن کہہ رہے ہیں, معیشت شہنشاہ کہہ رہے ہیں معیشت ٹھیک کرنے کا. تو پھر کیا وجہ ہے کہ جب آپ کے پاس شہنشاہ موجود ہے, مغل اعظم موجود ہے, معیشت کا جادوگر موجود, جب آپ کے پاس موجود ہے تو اس کو واپس کیوں نہیں بلا رہے؟ کیوں اس ہیوی ڈرائیور کو نہیں بلا رہے جو 72 ٹائروں والا جو ٹرالا ہے اس کو بھی چلا لیتا ہے, جتنی مرضی گاڑی کسی بھی کیچڑ میں پھنسی ہو اس کو نکال لیتا ہے؟ واپس نہ بلانے کی ریزن کیا ہے؟ کیا ایسی وجہ ہے؟ کوئی ریزن نہیں ہے. صرف اپنی انا کو تھوڑا سا ڈالے آگ میں, اپنے لیے نہیں تو کم از کم اس ملک کے لیے اور اس ملک کے ہر طاقتور ادارے کے لیے. خدا را اب تو یہ سوچے کہ اب تو آپ لوگ بھی مشکلات کے شکار ہیں, اب تو آپ لوگوں کے مسئلے مسائل بڑھ رہے ہیں, اب تو آپ لوگوں کے اخراجات کو بھی کٹوتیاں لگ رہی ہیں. تو اس سے پہلے کہ یہ ملک کسی بڑی دلدل میں پھنس جائے جہاں سے نکلنا ناممکن ہو جائے, مشکل ہو جائے, خدا را اس عظیم انسان سے, اس عظیم ہستی سے, اس درویش انسان اسحاق ڈار سے معافی مانگے, واپس بلائیں, ان کو ذمہ داریاں دیں, اور پھر دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا بھی چولہا جلے گا, غریب کا بھی چولہا جلے گا, اس ملک کے 22 کروڑ 24 کروڑ یا 26 کروڑ جو عوام ہے ان کا بھی چولہا جلے گا. سب خوش ہوں گے, سب راضی ہوں گے. یہی ٹریک ریکارڈ ہے اسحاق ڈار کا, اور یہ کر کے دیا ہوا ہے اسحاق ڈار نے. یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوگا, مانگنی پڑے گی معافی, بلانا پڑے گا, ملک ان کے حوالہ کرنا پڑے گا, اور پھر دیکھیے کیسے ملک ٹھیک ہوتا ہے. بس یہی ریکویسٹ ہے. ہم تو سوشل میڈیا سے جو دیکھتے ہیں وہ آپ کے سامنے لا کے رکھ دیتے ہیں, یہ میری ڈیمانڈ نہیں ہے. یہ آپ جا کے دیکھیں, میں پچھلے ویلاگ میں ہزاروں کی تعداد میں ٹویٹ اس سکرین پہ چلا چکا ہوں جس میں پتہ نہیں کیا کیا لفظوں میں شاندار خراج تحسین پیش کیا اسحاق ڈار صاحب کو. ذرا سوچیں, اپنی اس جھوٹی انا میں ایک ملک کے ساتھ, ایک انسان کے ساتھ زیادتی نہیں ہو رہی, 26 کروڑ عوام کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. 22 کروڑ ڈھونگنا چاہیں, ابھی 20 سال ہو گئے ہیں, یہ 22 کروڑ 22 جب سے پیدا ہوئے تب سے 22 کروڑ ہی سن رہے ہیں. تو یہ 26-28 کروڑ جو انسان ہیں ان کے ساتھ ظلم اور زیادتی نہ کریں. خدا بلائیں, واپس لائیں ان کو, معافی مانگیں ان سے, اور ترلا کریں, منت کریں تاکہ وہ اس ملک کو ٹھیک کر سکیں. دوستو اپنی جو قیمتی رائے ہوتی ہے اس سے ذرا آگاہ کیجیے, ہمیشہ کرا کریں, ہمیں کمنٹس کر کے بتایا کریں تاکہ ہمیں اپنی جو کوتاہی ہیں ان میں کریکشن کرنے کا موقع مل سکے. اپنا خیال رکھیں. مجھے